वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं JK 24/7 न्यूज़ चैनल। मैं हूं सैयद इरफान फाजिल, आपका वेलकम करता हूं प्रोग्राम कश्मीर के हुनरबाज को लेकर। आज हम बात करेंगे क्राफ्टमैनशिप और क्राफ्ट्स को लेकर। वादिय कश्मीर में खूबसूरत सा एग्जीबिशन, और इस बीच एक ऐसे शख्स से हम बात करेंगे जो एक खुद आर्किटेक्ट है, सिटी प्लानिंग के साथ जुड़ी हैं और कश्मीर के आर्ट को, कश्मीर के उन चीज़ों को रिवाइव कर रही है एग्जीबिशन के थ्रू। अक्रॉस ग्लोब एक खूबसूरत सी मैसेज वो देना चाहती है और हमें उम्मीद है कि आप ये गुफ्तगू जो है ज़ोया खान के साथ पसंद करेंगे। तो चलिए आज बात करते हैं कश्मीर के हुनरबाज में ज़ोया खान के साथ। अब देख रहे हैं JK 24/7 न्यूज़ चैनल। मैं हूं सैयद इरफान फाजिल। बात हो रही है कश्मीर के हुनरबाजों को लेकर। वादिय कश्मीर में भी अगर देखें तो आर्ट एंड क्राफ्ट को लेकर कई सारे ऐसे खूबसूरत एग्जीबिशंस हो रहे हैं और इस बीच देखा जाए तो हमारे साथ ज़ोया खान हैं। इनका वेलकम करेंगे मैम। एक शानदार एग्जीबिशन और साथ ही साथ कश्मीर के हुनरबाज, कह सकते हैं कि एक अच्छा खासा टैलेंट, मगर आपकी शुरुआत कब हुई? जी, तो आज दरअसल मैंने यहाँ पे एक क्राफ्ट जो कश्मीरी खानियारी टाइल्स हैं उनको शोकेस करने की कोशिश की है। और मेरी ये इसकी एक ये यूनिक बात है कि एक ही क्राफ्ट्समैन बच्चे हैं, मास्टर क्राफ्ट्समैन, जो ये काम करते हैं। तो मेरे लिए भी इट्स बीन अ वेरी लॉन्ग जर्नी। इट टुक मी ऑलमोस्ट 2 years, 2 साल से मैं उनके साथ काम कर रही हूँ। और उनने मुझे अपना ये पूरा प्रोसेस दिखाया कि वो कैसे काम करते हैं और अपनी ट्रेडिशनल नॉलेज शेयर की। तो बेसिकली मैंने जब एज एन आर्किटेक्ट, मेरे काफ़ी इंटरेस्ट रुझान है जो पुराने मकान हैं कश्मीर में और जो वर्नाकुलर आर्किटेक्चर है यहाँ का। तो ये टाइल्स आई हैव सीन देम इन मैनी ओल्ड हाउसेस, बट आई वॉज सरप्राइज टू सी दैट मैं वो काफ़ी प्रोजेक्ट्स में भी इस्तेमाल करना चाहती थी, बट मैंने देखा कि वहाँ पे ये मार्केट में इसकी बिल्कुल अवेलेबिलिटी भी नहीं है और डिमांड भी नहीं है। तो वो मुझे कुछ समझ नहीं आया ऐसा क्यों, क्योंकि एक टाइम पे ये काफ़ी कॉमन एलिमेंट था। जो ये इनका मोहल्ला है इसमें काफ़ी सारी फैमिलीज थी एंड एट द पीक टाइम वो एक दिन में तकरीबन 3000 टाइल बना रहे थे। तो ऐसी किस्म की डिमांड थी और अब सिर्फ हाजी साहब हैं जो ये काम करते हैं। तो आहिस्ता आहिस्ता एंड आई थिंक इट्स बीन अ वेरी इंटरेस्टिंग एक्सपीरियंस, क्योंकि इट्स नॉट जस्ट समथिंग टेक्निकल कि मैंने देखा कि वो कि क्या 2-3 चीज़ें मिला के बनाते हैं। उससे ज़्यादा अहमियत इस चीज़ की है कि ये कारीगर हैं जिन्हें हाथ से काम किया। कश्मीर का अगर आप देखेंगे, द बैक बोन ऑफ एवरीथिंग हिस्टोरिकली इज़ द क्राफ्ट्स पीपल। इन 13th and 14th सेंचुरी जो सारे क्राफ्ट्समैन आए थे यहाँ पे कश्मीर में, उनने जो ये सारी चीज़ें यहाँ पे लाई, चाहे आप नक्काशी देखेंगे, पेपर माशी का काम, बाकी ये सारी चीज़ें, तो उसी टाइम पे तब आया था ये ग्लेज टाइल्स का काम। बट ऑब्वियसली फिर ये चीज़ें भी क्यों गुम जाती हैं, दैट इज़ नॉट अ प्रॉब्लम दैट इज़ यूनिक टू कश्मीर। ये हर जगह होता है ये सारी चीज़ें, बट हमें एक कॉन्शियस एफर्ट करना है कि इन चीज़ों को मार्केट में कैसे री इंट्रोड्यूस करेंगे। तो एक इकोनॉमिक रीज़न भी है उसके लिए। मैं चाहूँगा एक साइड से हम देखेंगे कश्मीर में काफ़ी टैलेंट है, कहते हैं कि एक्सप्लोरेशन की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। हुनरबाजी के साथ साथ जब लड़कियों की बात करते हैं तो एक विमेंस एम्पावरमेंट है जो आजकल के पूरे दुनिया में। आपका रुझान ख़ास तौर पर क्या बचपन से ही था कि इन चीज़ों को रिवाइव किया जाए, इस चीज़ को आगे पहुंचाया जाए, जबकि हम अपने कल्चर से काफ़ी महरूम हो चुके हैं? जी, आई थिंक वो दैट इज़ ट्रू एंड आई थिंक दैट इज़ नॉट रियली समथिंग दैट हैज़ टू डू विद जेंडर एज सच। आई थिंक मैं बेसिकली आई एम एन आर्किटेक्ट बाय प्रोफेशन एंड मैंने जो 2 मास्टर्स भी किए हैं, मेरा मेन एरिया ऑफ इंटरवेंशन भी ये रहा है। आई एम अ सिटी प्लानर एज वेल, तो मैंने कश्मीर के मास्टर प्लान पे काम किया था और हेरिटेज जोन्स पे। तो मेरा काफ़ी लाइक फ्रॉम माई कॉलेज डेज आई हैव बीन लाइक, fortunately I'm also technically involved in this, so I understand the nuances also, but I think more than that it's a very emotional thing for me as well, because when you come from Kashmir, aapka itna rich craft hai, and we cannot just reduce it to something that doesn't mean anything. So I think more than a technical thing, it's my emotional association with Kashmir that really drew me to this, and it has been such a wonderful experience. And यही ज़रूरत है जो आप देखें, वो एक चेन मेंटेन करनी है। अब जैसे हाजी साहब का एक क्राफ्ट है, इनका ये हुनर है, अगर ये बंद कर देंगे कोई और ये बनाएगा नहीं। उसके अलावा आप कोई बाज़ार से कोई और टाइल्स भी ला सकते हैं। तो जी, कितना आपको लग रहा है कि कश्मीर में जो बच्चे हैं ख़ास तौर पे इस चीज़ से रागिब नहीं हैं, आई मीन कनेक्शन नहीं है, क्योंकि अब आप ये एग्जीबिशंस कर रही हैं, थोड़ा सा एक्सप्लोर दोबारा कर रही है, रिवाइव कर रही है। स्कूल्स की बात करें, कॉलेजेस की बात करें, क्या इस तरह की एग्जीबिशंस या इस तरह के जो प्रोग्राम्स हैं हो रहे हैं या बड़े इंपॉर्टेंट है होने चाहिए? आई थिंक ऑफ कोर्स बहुत इंपॉर्टेंट है। इनफैक्ट आई टीच इन एन आर्किटेक्चर कॉलेज ऑल्सो, IUST में, सो आई डील विद यंग पीपल ऑन अ डेली बेसिस। बट आई थिंक उसके अलावा भी हम, इट्स अ
वेरी कन्वीनियंट एक्सप्लेनेशन. हम कहते हैं कश्मीर में है नहीं, ढूंढने से तो कुछ भी मिल जाता है. आप देखिए ये पूरा आपके सामने आज ये इसी का एग्जाम्पल है. एंड आई डू बिलीव कि यू हैव टू एक्सपोज चिल्ड्रन एट अ वेरी यंग एज टू दीज थिंग्स, क्योंकि अगर उनको इन चीज़ों की अहमियत समझ आएगी तभी जाके वो इन चीज़ों को वैल्यू करेंगे आगे. चाहे मार्केट वैल्यूज़ जो हैं या मार्केट की जो सिचुएशन है, कितना आपको लग रहा है कि बड़ा इंपॉर्टेंट है थोड़ा सा इसको मार्केट में भी लाया जाए? एग्जीबिशन से काम नहीं चलेगा. जब आप कर रही हैं गवर्नमेंट के एंड से, प्राइवेटाइजेशन, कॉर्पोरेट सेक्टर्स, कितने इसमें आपको इंटरेस्ट दिखा रहे हैं? तो मैंने इनको एक्चुअली 2 प्रोजेक्ट्स के लिए इस्तेमाल भी किया. दिल्ली में आई हैव डन 2 प्रोजेक्ट्स एंड इवन फॉर माय ओन यूज़ आई हैव यूज दीज टाइल्स इन मल्टीपल प्लेसेस. बट एट द सेम टाइम टू हैव एन इम्पैक्ट एक ही इंसान ये अकेले नहीं कर सकता है. दैट हैज़ टू बी अ लार्जर कलेक्टिव थिंग एंड वी हैव टू स्टार्ट समवेयर एंड वी कैन ऑल इवन एजुकेटिंग ourselves about a craft is important. तो उससे भी हम शुरू कर सकते हैं. ज़रूरी नहीं है कि हमें अपना सपोर्ट दिखाने के लिए एक टाइल ही ख़रीदनी है. आप देखें अगर आज हाजी साहब यहाँ हैं और वो इतने लोगों से बात करें अपने गिरी, उनकी ये पूरी लाइफ की कमाई वो पैसे नहीं है, ये हुनर है उनका. साइड से हम देख रहे हैं कि फॉरेन वर्ल्ड को कनेक्ट कर रहे हैं, कई सारी चीज़ें अपना रहे हैं मॉडर्नाइजेशन के साथ. दूसरे साइड से कश्मीर की बात करें तो कश्मीर में कई सारे ऐसी चीज़ें हैं जिसे हम अपने कश्मीर को ज़िंदा कर रहे हैं. मैं जानना चाहूँगा कि क्या इनिशिएटिव्स आपने इंटरनेशनल हुकअप पर लिए हैं कश्मीरी ख़ास तौर पर आर्किटेक्ट को लेकर या इन चीज़ों को लेकर, एग्जीबिशंस को, और कैसा फीडबैक मिला? तो इसके अलावा मैंने एक और भी सीरीज़ की है मेरी एज एन आर्टिस्ट ऑल्सो. आई डू द सीरीज़ दैट्स कॉल्ड हाउसेज ऑफ कश्मीर. तो उसमें जो ये पुराने रेजिडेंशियल स्ट्रक्चर्स आप देखेंगे कश्मीर में, उनको मैंने एक नए तरीके से प्रेजेंट करने की कोशिश की है. बेसिकली माई आइडिया इज टू स्टार्ट अ डायलॉग एंड अ कॉन्वर्जेशन, क्योंकि अगर आप सबको बोलेंगे यू हैव टू प्रोटेक्ट द पास्ट एंड एवरीथिंग, दैट इज ऑल्सो नॉट फेयर. इट्स मोर टेक्निकल एंड इट्स मोर कॉम्प्लिकेटेड दैन दैट. देयर इज अ लॉट ऑफ मनी दैट इज इन्वॉल्व, बट वी कैन डू इट कलेक्टिवली. आप देखें लोग जैसे पैसे इकट्ठा करके किसी यतीम लड़की की शादी कराते हैं, तो आप क्यों नहीं एक मकान ले सकते हैं डाउनटाउन में जो गिर रहा है और आप वो पैसे इस्तेमाल करके उसको रेनोवेट कर सकते हैं. लगता है कि कई सारी ऐसी प्रॉपर्टीज़ हैं जो वेस्ट हो गई हैं. आप डाउनटाउन शहर खास की खानियार के इलाके की बात करेंगे जो कि एक शहर का एक दिल है. मैं जानना चाहूँगा कि कितनी सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आप जैसे कदरदानों ने आगे तो लाई, मगर सरकारी ज़मीनी स्तर पर अगर देखें जिसको अभी तक ज़िंदा करने की कोशिश नहीं की. आई थिंक वो आई वुडंट से कि ऑफ कोर्स आई डोंट बिलीव कि एफर्ट्स हर तरह से नहीं हो रहे हैं. कश्मीर में काफ़ी लाइक थिंग्स आर वेरी कॉम्प्लिकेटेड. ऑफ कोर्स एफर्ट्स तो हो रहे हैं, बट आई थिंक नॉट एट अ पेस एट विच इट इज़. तो इसमें हमें एक बहुत इंटर डिपार्टमेंटल कोऑर्डिनेशन की ज़रूरत है. जैसे दिस इज़ all my independent work. This I've done as a passion project, but I couldn't have presented this today without the support of handicrafts department. तो हम सबका एम सबका सेम ही है. अगर आप गवर्नमेंटल डिपार्टमेंट्स को देखेंगे, प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस को, तो सब अगर इकट्ठे आएंगे उसका इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा हो सकता है. ज़ोया खान को बचपन से ये चाहत थी कि एक तो प्यार मोहब्बत कश्मीर के साथ है, दूसरी चीज़ ये है कि नए ज़माने के साथ जब हम आगे बढ़ रहे हैं तो ज़ोया ऐसा कुछ करे जिससे कि आजकल के टाइम में हम 2020 में जी रहे हैं जिसमें अब बहुत सारी चीज़ें हमने छोड़ दी हैं जो वेस्टर्न कल्चर के साथ. ज़ोया का ये था पहले से ही पैशन कि नहीं, एक साइड से आर्किटेक्ट, सिटी प्लानिंग, दुनिया भर का सफ़र, मगर कश्मीर के साथ खूबसूरत प्यार. जी बिल्कुल बिल्कुल. जानना चाहेंगे आज इस एग्जीबिशन के हवाले से कौन कौन सी चीज़ें आपने ज़िंदा की है फोटोग्राफ्स के ज़रिए? जी सबसे पहले तो मुझे लगता है आई थिंक ये क्राफ्ट और मटेरियल चीज़ें ये तो है ही मटेरियल हेरिटेज, बट जैसे कि मैं आपको कह रही थी ये एक इंसान की कहानी है. जो ये हाजी साहब हैं वो एक तरीके से मेरे लिए जो इस सिटी का एटीट्यूड है टुवर्ड्स द क्राफ्ट्स वो भी रिप्रेजेंट करता है. तो जो आप देखेंगे हाजी साहब अपने छोटे से कारखाने में कहीं गुम से गए हैं, वैसे ही बहुत सारी चीज़ें हैं जो गुम गई हैं इस सिटी में. तो अगर हम उनको ढूंढने निकलेंगे हम सबको कुछ ना कुछ मिलेगा. आपने तो कोशिश की, चलिए अच्छी बात है, मगर जब हम देखते हैं बच्चों को लेकर, आप जब इंटरेक्ट करती है आज के स्टूडेंट्स के साथ या कहीं आपका एग्जीबिशन होता है, वर्कशॉप होता है, कैसा फीडबैक मिला और क्या है उनकी चाहत? जब हम देखते हैं कि चडवर छो, कॉन्डोल छो, बाकी चीज़ जो ना टाइल्स पुराने हैं हमारे पास या पत्र आसान, जब हम मिट्टी के बर्तनों की बात करते हैं, क्या आजकल के बच्चों में ये चीज़ें उनके जहन में हैं? क्या उन पर जोर दिया जा रहा है कि नहीं इस पर भी काम करना ज़रूरी है? जी मुझे तो लगता है जितना होना चाहिए तवज्जो उस चीज़ पे नहीं है, क्योंकि आजकल की जो हमारी जनरेशन एंड इंक्लूडिंग माई सेल्फ, हमारा जो अटेंशन स्पैन है, जैसे आप फ़ोन पे एक बार ही स्क्रॉल करते हैं और वो बदल गया होता है, वैसे ही लोगों का अटेंशन स्पैन टुवर्ड्स थिंग्स इज ऑल्सो लेस. And for any craft, without patronage, it will not exist. So we have to inculcate a habit where these things mean something to us. We have to educate ourselves, and everybody can look for something. But I do feel there is a disconnect. Like people do not look at these things. आप देखें जिस तरीके से हम घर बना रहे हैं, I mean कश्मीर में मुझे सख्त प्रॉब्लम है, क्योंकि एज एन आर्किटेक्ट आई प्रैक्टिस ऑल्सो, एंड द काइंड ऑफ मटीरियल्स दैट पीपल यूज़, जिस तरीके के वो एप करना चाहते हैं घर,
which is not, I mean not problematic, but as long as آپ وہ انفارم ڈیسیجنز لے رہے ہیں. کلیکٹیولی سٹی کی آئیڈینٹی کہیں گم رہی ہے. اگر یہ چیزیں تھیں, آپ دیکھیں ٹائلز کی لائف کتنی ہے آج کل, ہم اس طریقے سے سوچتے نہیں ہیں. سو اس کے لیے آئی تھنک ایوری بڈی ہیز ٹو کم فارورڈ, اینڈ اسپیشلی پیپل ہو آر اولڈر, دے ہیو ٹو ری اسٹیبلش دس کنیکشن کاریگروں کے ساتھ, اور جو یہ لوگ یہ کام اتنے ٹائم سے کر رہے ہیں ان کے ساتھ جا کے بات کرنی ہے, آپ کو ان سے سیکھنا ہے, ان سے آبزارو کرنا ہے. ہمارے ساتھ زویا خان ہے اور ساتھ ہی ساتھ بات ہو رہی ہے کشمیر کے کرافٹ کو لے کر. ایک کہہ سکتے ہیں کہ خوبصورت سا وہ دور جو ہے دوبارہ سے اب دیکھنے کو مل رہا ہے. آگے بڑھتے ہیں. زویا جی, کشمیر کے ہنر باز اور کشمیر کے قدر و قیمت کی اگر ہم بات کریں گے بچوں کو لے کر, خاص طور پہ جو آرٹسٹ ہے, تھوڑا آگے چلیں. جیسے آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ یہاں پر کئی ساری ایسی خوبصورت جو ہے برتن جو ہے رکھے گئے ہیں. انفیکٹ اگر آپ دیکھیں تو جو ہمارے کشمیری کلچر سے کافی زیادہ ریلیٹ کرتی ہے, اور کچھ ایسی چیزیں ہیں جن کو آج اس ایگزیبیشن میں دوبارہ سے فلمایا بھی جا رہا ہے اور دکھایا بھی جا رہا ہے. میں جاننا چاہوں گا کہ کیا کرنے کی ضرورت ہے, تھوڑا واک کریں گے تو کیا کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ آپ کو لگتا ہے کہ زمینی سطح پر اس طرح کے ایگزیبیشن سے ہی کام چلے گا, یا زویا خان نے انیشیٹو لیا مگر انیشیٹو کے ساتھ ساتھ کئی ساری ایسی چیزیں ضروری ہے جس میں ہم اپنے خاص طور پہ کشمیری کلچر کو دوبارہ سے زندہ کر سکتے ہیں. جیسے زویا خان نے یہ سوچا کہ نہیں میں کر لوں, حاجی صاحب سے بات کر لوں اور کشمیر کے اس خوبصورت چیزوں کو دوبارہ سے ریوائیو کروں. آپ آگے آ جائیں, تو کیا ہے آپ کا ویژن اس بارے میں, کیا کہنا چاہیں؟ دیکھیں, آئی تھنک I'm very vocal and of course I support these things, and I think جو یہ ہینڈ میڈ چیزیں ہوتی ہیں, جو ہماری کمپلیٹ ڈپینڈنسی ہو گئی آن جسٹ بائنگ تھنگس. اگر آپ گھروں میں بھی دیکھیں گے, اگر کپڑا بھی خراب ہو جاتا ہے کوئی ٹھیک نہیں کرتا ہے, وی جسٹ ریپلیس تھنگس ناؤ, یو نو دیٹ چینج از کمپلیٹلی ٹیکنگ اوور آر لائفز, اینڈ دیر از سو مچ پریشر ان ٹرمز آف دا کنزیومرزم. آر چوائسیز آر آلریڈی ڈٹرمنڈ. ہمیں جس طریقے سے چیزیں بیچی جا رہی ہیں ہم بغیر سوچے وہ کرتے ہیں. آپ دیکھیں ایک ٹائم پہ وہ تھا کہ لوگوں کو اگر ایکٹرز کو فلم میں ایکٹ کرنا ہوتا تھا, وہ 2 سال اردو ٹیوٹر رکھ کے اردو سیکھتے تھے کہ ان کو وہ طریقے سے ڈائلاگ کر سکے. تو دیٹ از دا لیول آف کمٹمنٹ یو ہیو ٹو ہیو فار اینی کرافٹ. اینڈ وین دیر از اے ڈسکنیکٹ, آپ مجھے بتائیے اگر گورنمنٹ آفیسز ہیں, اٹ شوڈ بی میڈ کمپلسری دیٹ یو میک ایوری تھنگ بائی اے لوکل کاریگر, یو نو. In any, why do we have Godrej tables in a government office? We should have handmade tables. جی, کیا سوچ بدل گئی ہے کہ زمانے کی رفتار کے ساتھ ہم آگے جا رہے ہیں؟ کیونکہ ہم کہتے ہیں کہ اگر ہم کوٹ نہیں پہنیں گے, ایک اچھا گاؤن نہیں پہنیں گے, تو کشمیری فیرن پہن کے تھوڑا سا لگتا ہے کہ اگر ہم باہر جائیں تو کچھ ڈفرینٹ سا ماحول ہوگا. کیا کہنا ہے آپ کا اس میں؟ وہ تو انڈیویجول پریفرنس کی بھی بات ہے, بٹ آئی ڈو تھنک لائک پیپل آر ڈیفینیٹلی انٹرسٹیڈ. اینڈ آئی تھنک یہ جو آپ دیکھیں گے باہر کے لوگوں کا بھی جو نظریہ ہے, وہ جب کشمیر آتے ہیں, آج کل کا جو ٹورسٹ ہے دے آر لوکنگ فار این ایکسپیرینس. وہ ٹائم چلا گیا جب وہ دیکھنا چاہتے, دے آر انٹرسٹیڈ ان سیئنگ دا ریئل تھنگز دیٹ آر ہیپننگ آن اے گراؤنڈ لیول. تو اگر آپ جیسے دیکھیں گے, محمود صاحب ہی اسٹارٹڈ دس انیشیٹو دیٹس کالڈ دا کرافٹ سفاری. تو اس میں آپ ایکچولی کارخانوں میں جا رہے ہیں اور آپ لوگوں کو دیکھ رہے ہیں. تو جب آپ وہ کپڑا پہنتے ہیں اور آپ اس کی جرنی دیکھتے ہیں کہ کہاں وہ دھاگا ڈائے ہوا ہے, کہاں پہ وہ ایمبرائڈری چلی ہے, کہاں پہ وہ عورتیں بیٹھ کے وہ آپس میں کیا گفتگو کرتی ہیں نا, تو اس چیز کی بالکل ایک ویلیو چینج ہو جاتی ہے اور آپ کی وہ سینس آف آئیڈینٹی بہت اسٹرانگ بن جاتی ہے. خاص سے لے کر رورل ایریاز تک دیکھا جائے, کہتے ہیں کہ اب گاؤں میں ہی ساری چیزیں جو ہے وہ دکھائی دیتی ہے, جہاں پر ہم کانگڑی دیکھتے ہیں, پلہور دیکھتے ہیں, باقی ساری چیزیں دیکھتے ہیں. شہر کا جب اتنا بڑا امپریشن ہے, کیا کچھ وجوہات کے کہ شہر میں اس طرح کی چینج ذہن کو لے کر آ گئی ہے جو زویا نے اب دوبارہ سے جسے ریوائیو کیا؟ جی, آئی تھنک اس میں بھی کافی فیکٹرز ہیں جس وجہ سے یہ چینجز آتی ہیں. دیکھیں, ایک تو سب سے پہلے لوگوں کے پاس بہت سارا پیسہ ہے, تو وہ جب وہ پیسہ خرچ کرنا چاہتے ہیں, سمہاؤ ہم ہمیشہ سوچتے ہیں ماڈرنٹی مینس کہ ہم جو پرانی ہماری چیزیں تھیں ان کو چھوڑیں اور نئی چیز کی طرف جائیں. بٹ وہ اصل میں عقل مند نہیں. آپ دیکھیے جو دنیا کے سارے پروگریسو نیشنز ہیں, دے ہیو سچ اے اسٹرانگ ہسٹوریکل کانٹیکس. ان نے اپنی بلڈنگس کو کیسے اڈیپٹیو ری یوز کیا ہے. تو ایون اف یو جسٹ سی کہ ان نے کیسے انٹریکٹ کیا ان چیزوں, انہوں نے مانیٹائز بھی کیا ہے. یہاں پہ کیا ہو جاتا ہے, یہ چیزیں ایک آپ مورلی تو سوچتے ہیں کہ ہمیں یہ چیزیں استعمال, بٹ کافی لوگ جانتے نہیں کہ ہم کیسے اس کو کنٹینیو کریں. Personally, you believe that students or either different communities taking great initiative to produce things in the future. آپ کو لگ رہا ہے کہ بس باتیں ہو رہی ہے, کام کم ہو رہا ہے؟ کام تو باتوں سے ہی شروع ہوگا. جب ہم سوچیں گے, بات کریں گے اس چیز کے بارے میں, تبھی جا کے ہم کچھ کر سکتے ہیں. تو آئی تھنک اس کی بھی ویلیو ہے. پھر جیسے ابھی ہم یہاں ہیں, آج اتنے لوگ اس بارے میں ڈسکشن کریں, بہت سارے لوگ بول سکتے ہیں کیوں لگائیں ہم اپنے گھر میں یہ ٹائل. کچھ لوگ یہ بھی سوچ سکتے ہیں ہاں یہ ہماری وراثت کا حصہ ہے تو ہم یہ کرنا چاہتے ہیں, استعمال ہم کنٹینیو کرنا چاہتے ہیں. بٹ آپ کسی بھی ڈیولپ نیشن کو دیکھیں, اور یہی ڈفرینس ہے. روٹی تو سب کھاتے ہیں, اینیملز آلسو لیو, اور
ایسا کچھ یہ نہیں ہے. بٹ یہ چیزیں جب ہم اپنی زندگی میں انکلکیٹ کرتے ہیں آن اے ڈیلی بیسس, the way we live changes. لگتا ہے کہ زویا جی نے ایک اچھا خاصا سفر کیا ہوگا, کافی کنٹریز گھومی ہوں گی, کافی اسٹیٹس میں ڈفرینٹ کلچر دیکھا ہوگا, لوگوں سے ملاقاتیں کی ہوں گی. آپ کو لگ رہا ہے کہ یہاں پر جب ہم کشمیر میں واپس آتے ہیں یہ یاد ستاتی ہے خاص طور پر, نہیں یہ بہت پہلے ہونا چاہیے تھا. جو پنجاب کی بات کرے تو اپنا ایک رچ کلچر ہے, ساؤتھ کا بھی ہے جنہوں نے آگے بھی اس کو زندہ رکھا ہے, لینگویج کے ساتھ ساتھ جو ساری چیزیں ہیں. کیا زویا کو بھی بچپن سے یہ شوق تھا کہ نہیں اس ریس کو آگے لینا ہے؟ جی بالکل. اینڈ آئی تھنک میں نے, حالانکہ میں نے بھی ایک بہت ہی چھوٹا اس کا کمپوننٹ لیا ہے, میں نے آرکیٹیکچرل پارٹ لیا ہے اس کا, تو یہ آپ دیکھیں گے ٹائلز ہوں چاہے وہ پرانے مکان ہوں, پر it has really impacted me and I think everybody in Kashmir is impacted. آپ دیکھیں کشمیر is the only place جہاں پہ 4 proper seasons ہیں, تو ہم نے کلرز دیکھے ہیں. آپ دیکھیں یہاں پہ ماؤنٹنس کیسے, تو ہم نے اسکیل سیکھا ہے اس سے. اٹس لائک living in a giant 3D painting, you know, when we are moving through these spaces. تو کشمیر is such a rich context. And بڑی چیز امپورٹنٹ پیرنٹس بچوں کے ساتھ ڈسکس کرتے ہیں کہ جسٹ ٹیک اے نوبل پروفیشن, نوبل کاز پروفیشن, ڈاکٹر, انجینئر, پائلٹ, سائنسٹ. سو آپ انٹیریئر ڈیزائنر بنی, آپ آرکیٹیکٹ بنی, آپ سٹی پلاننگ کے بارے میں سوچ رہی ہے. کبھی ایسا ہیمر پیرنٹس کے اینڈ سے تھا کہ نہیں یہ نہیں کرنا ہے آپ کو, یو نو ایک فلائٹ ٹیک آف کرنا ہے, ایروپلین کو اڑانا ہے, کبھی ایسا ہوا؟ My parents, both of them are doctors, and even before I decided what I wanted to do, I was very sure that I don't want to be a doctor. I think koi bhi profession hai, you should do something that you're invested in, you know, only then you'll be able to do justice to it. So if you're really passionate about something and you have to look, ہم سب کام کرتے ہیں پیسے کمانے کے لیے, بٹ اس سے زیادہ بھی ایک ہماری رسپانسبلٹی. امپورٹنٹ تھنگ ہے کہ ڈیلائٹنس, when we talk about the delightness is a part. So دوسرے سائڈ سے پیسے کے پیچھے لوگ بھاگ رہے ہیں, سیٹسفیکشن جو ہے بہت کم ہے, سب کچھ ہونے کے بعد بھی کچھ نہیں ہے. آپ ایک ڈاکٹر بیک گراؤنڈ سے ہے, اس کے بعد آپ کو لگتا ہے کہ یو آر مور ڈیلائٹڈ ٹورڈز دس ورک. جی بالکل. پیسے جو ان کو کمانے ہیں وہ تو میں ان کے خرچ کر رہی ہوں, اور ایسا نہیں ہے کہ ان کاموں میں پیسے نہیں ہیں, یو نو, لائک ایون ایز آرکیٹیکٹس یو کین ارن منی, بٹ آئی مین وی کین ڈو دیٹ, بٹ دس از گیونگ می جوائے وچ مے بی منی کانٹ گیو. آج کا ایگزیبیشن ہوا, فینٹاسٹک, نو پرابلم, گورنمنٹ کے اینڈ سے سپورٹ رہا, بٹ وٹ ایکسپیکٹیشنز یو ہیو اسپیشلی ان فیوچر, you know, when we talk about the lot of huge functions, lot of huge workshops like Delhi, Bombay, metropolitan cities میں ہوتی ہیں, ایک چھوٹے سے دائرے میں یہ چیزیں ریوائیو کی گئی. ایک آپ کو لگتا ہے کہ اکراس میسیج اور بڑے ایگزیبیشنز کی ضرورت ہے, ہنر بازوں کو آگے آنے کی ضرورت ہے؟ بالکل, of course, and that's why I think it's the young people, because you know people have so much energy in Kashmir. We have so many resources here, so I think if the young people get involved, I really feel like they can impact the future if they sensitize themselves, if they go around, and I'm sure there are so many other things that you can find. Haji Sahab ایک ہیں, but اس یہ پورا شہر یہ بیک بون ہی ہے کرافٹس مین. سو کوئی بھی ایک کارخانے میں جائیں, سیکھیں ان سے. آپ کو پتہ ہے حاجی صاحب کے ساتھ مجھے لگتا ہے میری سب سے بڑی اچیومنٹ یہ ہے کہ ان کو لگا کہ ان کی زندگی کا سارا کام ہم سب کے سامنے لے کے آئے. Final message for you, especially the people who are, you know, connected with craft and art. Your message for youngsters, especially the upcoming artists. جی تو میں I would urge everybody to be, you know, like to educate yourselves about the crafts that are existing in our city, and I would really urge people to actually incorporate in your daily lives, even if it is a small component in your house. It'll really make a big difference in the long run. زویا خان JK24/7 نیوز کے ساتھ بات کرنے کے لیے بہت بہت So much. Thank you. ناظرین کرام, آپ نے دیکھا کہ ہنر بازی کے ساتھ ساتھ زویا خان کا نام, اور آج جب کہ آرٹ اینڈ کرافٹ اور ایگزیبیشنز کی بات چلتی ہے, پینٹنگز کی بات چلتی ہے, بڑا امپورٹنٹ یہ ہے کہ زمینی سطح پر کام کرنے کی ضرورت ہے. ان بٹوین اگر دیکھیں گورنمنٹ کے اینڈ سے کئی سارے انیشیٹیوز گراؤنڈ پر ضرور لیے جاتے ہیں, مگر سرکاری سطح پر اگر دیکھا جائے تو بڑے کینوس کے ساتھ ساتھ بڑی پلاننگ, اور ان پلاننگ کے ساتھ ساتھ بڑے پروگرامز کی بھی ضرورت ہے. آج کل کا ایک ماڈرن ورلڈ ہے جس میں ہم ٹائل, ماربر اور گرینائٹ کے ساتھ جڑے ہیں, جبکہ ہم دیکھتے ہیں کہ یہ بھی ایک خوبصورت زمانہ تھا جب مٹی کے برتن ہوا کرتے تھے, اور ساتھ ہی ساتھ مٹی کا گھر ہوا کرتا تھا. سکون بھی تھا, آرام بھی تھا, اور صحت بھی تھی. ہمیں امید ہے کہ آج کی یہ جو جرنی ہے JK24/7 نیوز پر کشمیر کے ہنر باز, آپ نے دیکھا کہ دی لاسٹ کرافٹ مین شپ جو پروگرام تھا اس میں ہم نے زویا خان کے ساتھ بات کی. امید ہے آپ نے پسند کیا ہوگا. پروگرام میں فیڈ بیک کا ہمیں انتظار رہے گا. اجازت دیجیے عرفان فاضل اور میرے ویڈیو جرنلسٹ خان مدثر کو. بنے رہیے, دیکھتے رہیے JK24/7 نیوز چینل.